इस वक्त की बड़ी खबर। Prime Minister Narendra Modi will travel to Russia next week for the 16th BRICS summit. रूस के कजान में 23 से 24 अक्टूबर तक का ब्रिक्स समिट जो है वो होगा। पुतिन के न्योते पर रूस और पीएम मोदी जाएंगे और इस बार रूस की अध्यक्षता में ये समिट जो है वो हो रहा है। 23 नवंबर 2023 को पाकिस्तान ने ब्रिक्स मेंबरशिप के लिए ऑफिशियली अप्लाई कर दिया और अब पाकिस्तान ब्रिक्स ज्वाइन कर पाएगा कि नहीं, इसका डिसीजन रशिया के हाथों में है। अब पाकिस्तान को आज ऐसे ही सहयोग की जरूरत है। क्यों? क्योंकि अभी पाकिस्तान की आर्थिक हालत खस्ता हाल है और ऐसे में घटते फॉरेक्स रिजर्व और भुगतान संतुलन की समस्या में उलझा पाकिस्तान ब्रिक्स के जरिए एनडीबी और सीआरए तक अपनी पहुंच बढ़ाना चाहता है। बहरहाल इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट यह है कि मोदी साहब क्या वोट देंगे कि पाकिस्तान को ब्रिक्स का मेंबर बनाया जाए। अब ये डिपेंड करता है कि विल दिस मेंबरशिप बी एट इंडियाज एक्सपेंस, क्योंकि रशिया जो है वो सपोर्ट करेगा पाकिस्तान की मेंबरशिप, क्योंकि ये ऑब्वियसली चाइना भी रशिया को कहेगा, लेकिन इससे जाहिर बात है चाइना का इन्फ्लुएंस इसमें ज़्यादा बढ़ेगा विद द पाकिस्तानी प्रेजेंस देयर। सो ये ज़हन में रखिएगा, इंडिया एक हर्डल है, लेकिन इंडिया इसको लॉन्ग टर्म नहीं रोकेगा। शॉर्ट टर्म रोकना चाहे तो रोक सकता है, लॉन्ग टर्म नहीं रोकेगा इफ दिस इज टू बी डन, मुझे ये लगता है। सो इंडिया का जो है वो रोकना या बात करना शायद बनता है, लेकिन मैंने आपको बताया लॉन्ग टर्म नहीं रोकेगा। देखें 40% दुनिया की पॉपुलेशन इसके अंदर है, ग्लोबल इकोनॉमी, लेकिन ब्रिक्स हो या एससीओ, अभी जो एससीओ की कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हुई, मेरा इस पे जो एनालिसिस वो यही था कि ब्रिक्स हो या एससीओ, दे लैक पॉलिटिकल सपोर्ट फ्रॉम रशिया एंड चाइना। अगर रशिया और चाइना इस पे थोड़े एक्टिव हों तो फिर चीज़ें हो सकती हैं। मिसाल के तौर पे आज सुनने में ये आया है कि जो रशियन एम्बेसडर हैं इंडिया के अंदर, वो ये तो समझते हैं कि दुनिया के 40 हेड्स जो हैं वो जा रहे हैं रशिया, ठीक है, लेकिन सुनने में जो खबर आ रही है कि रशियंस ये कहते हैं कि हम एक नया पेमेंट मेथड लेके आना चाहते हैं, एक नया पेमेंट मेथड लेना चाहते हैं। वो कहते हैं कि हमें स्विफ्ट जो पेमेंट मेथड है उसको चेंज करना है, बिकॉज रशिया को तो ऑलरेडी आई थिंक निकाल दिया गया है स्विफ्ट पेमेंट सिस्टम से। एक पैरेलल पेमेंट मेथड आएगा, क्योंकि इस पेमेंट मेथड के ऊपर वेस्ट का कंट्रोल है। सो वो कहते हैं कैसे और क्या किया जाए, ठीक है जी। तमाम ममालिक इकोनॉमिकली एम्बिशियस हैं और तमाम ममालिक के ऊपर, बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जिनके ऊपर बायलैटरल सैंक्शंस लगी है। मुझे ऐसा लग रहा है आइंदा आने वाले दिनों में अमेरिका रोकेगा दुनिया को कि अगर आप इस पेमेंट मेथड का हिस्सा बनेंगे जो कि स्विफ्ट के मुकाबले में होगा तो हम आपसे डील भी नहीं करेंगे। हो सकता है ये हो, लेकिन चाइना जो है उसकी इकोनॉमिक स्टेक्स इतने हाई हैं, बिकॉज चाइना सारे का सारा स्विफ्ट पेमेंट मेथड सिस्टम से बेनिफिशियरी है ना, ठीक है। सो देखना ये है कि ये क्या होता है। अब बड़े इंपॉर्टेंट वर्ड्स इस्तेमाल किए जाते हैं जी, सिविलाइजेशनल डाइवर्सिटी होगी, हम इसमें प्रेशर नहीं होगा, लेकिन आप अगर अमेरिकन प्रेशर से निकलेंगे तो रशियन एंड चाइनीज प्रेशर आपके लिए तैयार बैठा हुआ है। हर मुल्क जो है, हर पावर एक ही तरीके से बिहेव करती है, ठीक है जी। प्राइम मिनिस्टर मोदी जा रहे हैं, 40 अदर मुल्कों के भी हेड ऑफ गवर्नमेंट्स जा रहे हैं, स्टेट्स जा रहे हैं, लेकिन जाहिर बात है रशिया के अंदर सड़कें बंद नहीं होंगी, शहर बंद नहीं होंगे, कुछ बंद नहीं होगा, ठीक है, जैसे हमने पाकिस्तान में किया है। हमने पाकिस्तान में हर चीज़ बंद कर दी, लेकिन वो जारी बात है जो लोग सिक्योरिटी देखते हैं उनको पता है कि ये क्यों करना ज़रूरी है और क्या करना ज़रूरी है। अब पाकिस्तान जो है, जिसे वो कहते हैं ना, ख़ास तौर पे जिस तरह डॉक्टर जयशंकर को ट्रीट किया गया है, एक सॉफ्ट कॉर्नर याद रखिएगा इंडिया के अंदर पैदा हुआ है। मेरी ऑब्जर्वेशन है, आई मे बी रॉन्ग ऑन दिस। सो इंडिया ये कह सकता है कि अगर हम अभी इसको हिस्सा नहीं बनाते तो हमें कल को बनाना पड़ेगा। सो वाई टू स्टॉप पाकिस्तान, या वो कह सकते हैं स्टॉप पाकिस्तान टू टेल देम हाउ इम्पोर्टेंट वी आर इन द रीजन and how important we are in the BRICS. You are at the mercy of India in case you have to be the member of the BRICS. ठीक है ना जी। सो पाकिस्तान की जो मेंबरशिप है, ये जो एप्लीकेशन है, ये बिल्कुल एक नई फर्स्ट स्टेज पे है।
سو وی کین ناٹ تھنک سو مچ آن دس. ٹھیک ہے جی. سو انڈینز کیا کہتے ہیں؟ انڈینز کا موقف یہ ہے کہ اسٹرانگر انسٹیٹیوشنل فلٹرز ہونے چاہیے، اور لوگ اگر اس میں ممبر بننا چاہتے ہیں تو منیمم انٹری ریکوائرمنٹ ہونی چاہیے تاکہ اس کلب کو ایکسپینڈ کیا جا سکے. میں نے آپ کو بتایا انڈینز کنٹینیوسلی یہ جو سوئفٹ پیمنٹ میتھڈ رشینز لانا چاہتے ہیں، انڈین اس کا حصہ بنیں گے. میں آپ کو بات بتاؤں، بیکاز انڈینز آر آلریڈی ورکنگ آن ڈی ڈالرائزیشن، لیکن ان آفیشلی. انڈینز ان آفیشلی اس پہ کام کر رہے ہیں. وہ سر عام شور ڈال کے نہیں کر رہے کہ ہاں جی ہمیں یہ کرنا ہے اور ہمیں کرنا چاہیے. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ کوئی اتنا آسان کام بھی نہیں ہے جو سوئفٹ پیمنٹ میتھڈ سسٹم کو چینج کرنا. سو میرا خیال ہے کہ جو پاکستان کی جو ممبرشپ ہے اس میں وہ تھوڑی پری میچور سمجھی جا رہی ہے. لیکن پاکستان جو ہے وہ اگر ایس سی او کا ممبر ہو سکتا ہے تو وائی اٹ کین ناٹ بی برکس ممبر. سو اٹ مینس کہ پاکستان جو ہے وہ اس کی اہمیت بڑھے گی. لیکن ظاہری بات ہے یہ اتنا بڑا کلب بن جائے گا. دیکھیں ایک ہے کوارڈ 4 ممبرز، ایک ہے G7 7 ممبرز، ساتھ میں تھوڑے سے آبزرور دس اینڈ دیٹ کر کے بلا لی اور آپ نے بات کر لی. ٹھیک ہے. سو یہ جتنے بڑے گروپ ہوں گے اتنا زیادہ کنسنسس پیدا کرنا اور وہ چیزیں کرنا تھوڑا سا مشکل ہوتا جائے گا. سو برکس جو ہے ایز اے کاؤنٹر ویٹ ٹو G7 ضرور ہے، لیکن ادر دین دیٹ اب دیکھیں نا ایک چائنا ہے، انڈیا ایک کمپلیٹلی ڈفرینٹ پوزیشن لیتا ہے، برازیل ڈفرینٹ پوزیشن لیتا ہے. چائنا اور انڈیا کی اپنی ایک اسٹریٹجک رائیولری ہے جس نے بیسیکلی گروپس جو برکس کا گروپ ہے اس کو کمزور کیا ہے بیکاز دے ڈونٹ شیئر دا سیم میتھڈ. وائی جے شنکر واز ان ایس سی او؟ بیکاز ہی واز ٹیلنگ چائنا کہ یہ جو شنگھائی بیسڈ آرگنائزیشن ہے ہم اس کو اتنی لفٹ نہیں کراتے. تو ان فیکٹ انڈیا ویکنڈ ایس سی او کو کمزور کیا نا، اپنا وزن دکھایا. اسی طرح برکس کو بھی انڈیا نے بہت حد تک لائٹ رکھا ہے، لیکن فار دا سیک آف رشیا ان کو وہ کرنا پڑتا ہے. انڈیا اپنے آلٹرنیٹ گلوبل ساؤتھ کو بھی اہمیت دے رہا ہے. ٹھیک ہے جی. وہ اپنی گلوبل ساؤتھ کی کانفرنسز جو ہے وہ سالانہ بلا رہا ہے ایک میسج دینے کے لیے کہ کل قوم کو یہ جو ماڈل ہے یہ ہمیں ہیلپ کرے گا. انڈیا جو ہے وہ ہر بلاک کا، وہ جسے ملٹی ڈائمینشنل اپروچ کہتے ہیں نا، وہ ہر بلاک کا حصہ بننا چاہ رہا ہے. اس کو اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہے کہ کون سا بلاک. وہ انڈیا اٹ مینس کہ انڈیا کی جو جب میں یہ کہتا ہوں نا انڈیا ہر بلاک کا حصہ بننا چاہتا ہے یا ملٹی ڈائمینشنل ازم کی بات کر رہا ہے، تو اٹ مینس انڈیا کی وہ خاص پولیٹیکل ڈپلومیٹک یا وہ جو ویسٹرن ورلڈ کہتی ہے نا رولز، جو ویسٹرن ورلڈ کہتی ہے شیئرڈ ویلیوز، انڈیا کی وہ نہیں ہے. انڈیا کو جس چیز سے غرض ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا انٹرسٹ کیسے پروموٹ ہوگا. دیٹ از واٹ انڈیا از سیئنگ.